अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 4 अगस्त बरोज पीर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की अदालत में आज क्या तमाशा लगा है। और डोगर साहब ने आज हद ही कर दी है। यानी डोगर साहब ने अगले पिछले गिले शिकवे दूर कर दिए हैं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जनाब याह्या खान साहब की अदालत और याह्या खान साहब किस तरह से इम्तिहान में फंस चुके हैं, इस हवाले से भी बड़ी खबर है। और फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के एक क्रिकेट मैच के दौरान इस्तीफे के पोस्टर लहराए गए हैं। यह क्या मामला है और कुछ दीगर अहम खबरें भी इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है कि इस नए यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और इस चैनल को आप मैक्सिमम सपोर्ट करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बल्कि पाकिस्तान भर की अदलिया, सुप्रीम कोर्ट 26वीं तरमीम के बाद तो माजूर हो गई। अब यह नहीं है कि 26वीं तरमीम के बाद तो बड़ी अच्छी जा रही थी अदलिया। लोग कहते हैं ना कि 26वीं तरमीम ने पर काट दिए, पर तो थे ही नहीं ना। काजी फाइज ईसा साहब का दौर हो, जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब का दौर हो, बल्कि बंदयाल साहब के दौर में फिर भी आप कह लें कि हल्की सी 1% आप, फिर काजी फाइज ईसा साहब का सुनहरी दौर हो और उसके बाद फिर जो एक टाइम गुजरा, तो लिहाजा उस वक्त भी जो सूरत हाल थी वो कोई आइडियल सूरत हाल नहीं थी। आप ये कह सकते हैं कि मजीद बेड़ा गर्क कर दिया गया 26वीं तरमीम के बाद और फिर मर्जी के चीफ जस्टिस, जजेस और वो सारा एक सिलसिला शुरू हुआ। अब खबर क्या है? आमतौर पे किसी शख्स के साथ हो जाए जुल्म और वो शख्स जो है इंसाफ के लिए आवाज उठाता है, अदालतों में जाता है, अदालतों में ना जा सके तो कम से कम उसके पास ये राइट होता है कि वो एहतजाज करता है। और आईन पाकिस्तान के अंदर एहतजाज की इजाजत दी गई है कि आप आइन के दायरे में रहकर पूरा अमन एहतजाज कर सकते हैं। अब हुआ क्या है? बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन हैं, वो पिछले एक हफ्ते से, शायद ज्यादा ही टाइम हो गया है, वो इस्लामाबाद आए हुए हैं, एहतजाज करते हैं। कभी उनको उठा दिया जाता है, कभी एहतजाज करने दिया जाता है। इस्लामाबाद का मेन एक रोड है शहीद मिल्लत रोड, नेशनल प्रेस क्लब के साथ ही F6 की तरफ जाता, उसको बंद रखा जाता है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर केस लगा हुआ था कि इन बलोचों का जो धरना आप कह ले या मुजाहिरा कह ले, उसको खत्म करवाया जाए और सड़कें खाली करवाई जाए। ये वाला मामला था बेसिकली। अब इस तरह के मामले के अंदर आमतौर पर यह होता है कि पूछा जाता है कि भाई वो जो एहतजाज कर रहा है उसका क्या मौक़िफ़ है, क्या चाहता है, क्या उसकी कहानी है, पूछो। क्योंकि एहतजाज, सड़कें बंद होना वो भी एक मसला है, अमन और अमान की सूरत हाल वो भी एक मसला है, लेकिन उसका जो बुनियादी हक है जो आइन उसे दे रहा है वो भी एक मसला है। लेकिन हुआ क्या है? हमारे दोस्त है फैसल अब्बास खर, कोर्ट रिपोर्टर है, वो क्या रिपोर्ट कर रहे हैं जरा एज इट इज मैं आपके सामने रख दूं। कहती हैं बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन के खिलाफ किए गए इकदाम जस्टिस सरफराज डोगर ने नाकाफी करार दिए। कैसे? कहते मामला कुछ यूं है कि आज बलोच लापता अफराद की फैमिलीज का नेशनल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज खत्म करवाने की दरखास्त पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस की अदालत के अंदर वो समाअत होती है जिसमें जस्टिस सरफराज डोगर पुलिस पर काफी नाराज दिखाई दिए, रिमार्क्स दिए कि डीसी साहब मुजाहिरीन से मुज़ाकरात करके बताएं कि यहां नहीं बैठ सकते, क्या एहतजाज की इजाजत दी हुई है? एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने कहा इजाजत नहीं है, हम मुजाहिरीन को मुंतशिर करते हैं लेकिन वो फिर आ जाते हैं। चीफ जस्टिस बरहम हुए, कहा इंतजामिया कहां है, क्या कर रही है, इनको क्यों नहीं उठा रही? अंदाजा करें इसके बाद आप क्या कह सकते हैं। अच्छा क्या कर रही है आप? संजीदा इकदाम, संजीदा क्या, सीधी गोलियां मार दे, यानी क्या क्या कर रहे हैं? यानी ये किसी भी आइन पसंद शख्स, पुरअमन शख्स के लिए तो ये एहतजाज किसी का भी हक है। अच्छा कहते हैं आप संजीदा इकदाम लें, जो आपने किया ये नाकाफी है, यानी पहले जो कर चुके हैं वो नाकाफी है। आपने तो सिर्फ फ्री की प्रॉपर्टी का तहफ्फुज करना है, प्रॉपर्टी का, बेजान प्रॉपर्टी का तहफ्फुज जरूरी है, इंसानी हकूक का तहफ्फुज जरूरी नहीं है। डोगर साहब बहरहाल डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि हम इन्हें एहतजाज के लिए मुतबादल जगह दे सकते हैं। डीसी साहब
ان سے مذاکرات کریں کہ آپ یہاں نہیں بیٹھ سکتے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے ڈپٹی کمشنر کو مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کر کے دھرنا ختم کروانے کی ہدایت کر دی۔ اب آپ کو سمجھ آئی ہے؟ یعنی ڈوگر صاحب نے تو کمال ہی کر دیا، حد ہی کر دیا۔ شاباش، پورے ملک کو شاباش ڈوگر صاحب کی اس عظیم کام پر ضرور دینی چاہیے۔ دوسری طرف ایک اور عظیم جج، عظیم ترین نا، منصف اعلیٰ جناب چیف جسٹس یحییٰ خان صاحب، یحییٰ آفریدی صاحب۔ اچھا، تحریک تحفظ آئین پاکستان نے شوگر سکینڈل پر چیف جسٹس کو خط لکھا ہے۔ خط میں چیف جسٹس کو شوگر سکینڈل پر معاملہ 3 رکنی ججز کی کمیٹی کو ریفر اور از خود نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اچھا، خط میں تحقیقاتی کمیشن تشکیل دینے اور شوگر سکینڈل پر ذمہ داری متعین کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ یعنی پاکستان شوگر بنانے والا ملک اور پاکستان کے اندر چینی کئی جگہوں پر 300 روپے کی بھی نہیں مل رہی، بلیک میں ہو رہی ہے، لوگ لائنوں کے اندر لگ کے، اور اتنی مہنگی چینی۔ اچھا، انہوں نے بتایا اب اس میں خط کے اندر محمود خان اچکزئی نے خط لکھا ہے، علامہ ناصر عباس، اسد کیسر، مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جانب سے یہ خط بھیجا گیا چیف جسٹس سے۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس چیف جسٹس کو خط بھیجا گیا ہے نا، اور جس چیف جسٹس کو کہا گیا ہے کہ آپ سو موٹو لیں، وہ چیف جسٹس آئینی کیس نہیں سن سکتا، سو موٹو لے ہی نہیں سکتا۔ وہ اتنا بے بس ہے، وہ میکسیمم یہ کرے گا کہ خط اٹھا کے عزت مآب چیف جسٹس امین الدین خان صاحب کے قدموں میں رکھ دے گا کہ حضور آپ جانے، آپ کے سو موٹو کا اختیار جانے اور یہ کام جانے۔ اندازہ کریں، اب جو لوگ خط لکھ رہے ہیں وہ بھی بیچارے امتحان میں ڈال رہے ہیں آفریدی صاحب کو، جب ان کو پتہ ہے وہ کیا کہا تھا شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا وہ کون سا ملک ہوتا ہے، وہ کون سا چیف جسٹس ہوتا ہے جو سربراہ ہو عدلیہ کا، باپ ہو پورے ملک کا عدلیہ کا، اور وہ آئینی کیس تک نہ سن سکے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے۔ دوسری طرف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ فلوریڈا کے اندر پاکستانی کرکٹ ٹیم کا اور ویسٹ انڈیز کی ٹیم کا 3rd T20 انٹرنیشنل چل رہا تھا، اور ممکنہ طور پہ بتایا گیا کہ وہاں پر محسن نقوی بھی موجود تھے، اور وہاں پہ جہاز پر بڑا جو جہاز، ایک کیمپین کا طریقہ ہے، جہاز جو ہے ہائر کیے جاتے ہیں، ان پر بڑے سے پوسٹر لگے ہوتے ہیں، وہاں پہ پوسٹر لگا تھا ریزائن عاصم منیر، کہ عاصم منیر صاحب استعفیٰ دیں، یہ لگا ہوا تھا۔ وہ وہاں پہ لہرایا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ فیڈرل منسٹر جو ہے محسن نقوی وہ بھی اس آڈینس کے اندر موجود تھے جہاں پر وہ جہاز لہرایا گیا ہے۔ تو لہٰذا ایک طرف کل وہ نیو یارک ٹائمز کے اندر عمران خان کی تصویر لگی تھی، بڑا سا اشتہار لگا تھا، دوسری طرف اب یہ جو ہے وہ اشتہاروں والا سلسلہ جو ہے وہ بھی شروع ہو گیا ہے، اور محسن نقوی صاحب ظاہر ہے PCB کے چیئرمین ہیں، ان کی ہوتے ہوئے یہ سب کچھ۔ اور دوسری طرف موٹر وے جس کا ہمیشہ سے کریڈٹ لیا جاتا ہے نا، کریڈٹ، ہم نے موٹر وے بنائے، کوئی ایسا دن نہیں گزرا آج کل جب یہ رپورٹ نہ ہو کہ موٹر وے پہ بس الٹ گئی، اور میں نے خود کئی دفعہ موٹر پہ سفر کیا ہے، اللہ کی پناہ۔ ایک وہاں پہ جو ٹریفک پولیس، آپ کہہ لیں موٹر وے پولیس، ان کا رویہ، ان کی صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ کا چلان کاٹ دیں، صرف یہ پرائرٹی ہوتی ہے۔ اور دوسری وہاں پہ جو بڑی بسیں جیسے جہازوں کی طرح گزرتی ہیں 160-170 کی سپیڈ سے، ہر چیز کی تباہی مچاتی ہوئی، تو اس چیز پر نوٹس لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ آج بھی خبر ہے M2 کوٹ مومن انٹرچینج کے قریب مسافر بس حادثے کا شکار، ایک مسافر جاں بحق متعدد زخمی، اور ایسا ہر روز ہو رہا ہے، کبھی بس الٹ جاتی ہے، کبھی بس کسی کو ٹکر مار جاتی ہے، کبھی کچھ ہو جاتا ہے۔ موٹر وے پولیس صرف دہاڑیاں لگانے میں اور اس طرح کے لوگوں سے بھتے وصول کرنے میں لگی ہوئی ہے، اور لوگوں کی جان و مال، اور ایون لوگ جو مسافر ہیں ان کی زندگیاں ہر روز خطرے میں نہیں بلکہ ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔